अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। क्लास 12th, सब्जेक्ट उर्दू, और हम पढ़ रहे हैं मरहूम की याद में। तो पहले हमने देखा पेतरस साहब ने बड़ी मुश्किल से जो साइकिल ख़रीदी मिर्ज़ा साहब की, तो वो काफ़ी पुरानी साइकिल थी। उस साइकिल में काफ़ी जंग लग चुकी थी, बहुत सारे उसके औजार टूट चुके थे। तो पेतरस साहब ने ख़रीद कर जब इसकी सफाई की, अब उस पर सवारी करने के लिए निकला। पेतरस सारी रात साइकिल पर, यानी कि हमने देखा वो ख्वाब में खाली सवारी करते थे साइकिल की। तो आज हम दूसरा पार्ट इसका देखते हैं। जब पेतरस साहब साइकिल पर सवार हो गए, जो ही ये साइकिल पे सवार हो गए, तो उसने यानी कि साइकिल ने तरह तरह की आवाज़ें निकाली। जब कोई पुरानी चीज़ हम इस्तेमाल करते तो उसमें सीधी बात है, आवाज़ें तो निकलती है। साइकिल की जो चैन थी, यानी कि जंजीर काफ़ी पुरानी थी, फटी थी और ढीली हो चुकी थी। पहला पहिया जो था वह भी बहुत ढीला हो चुका था। मडगार्ड एक तरफ झुक चुके थे। अगले टायर में एक बड़ा सा पैवन था, यानी कि टायर पे भी पैवन लगा हुआ था। साइकिल की चैन, मडगार्ड वगैरह सब उन्होंने अपनी शक्ल, यानी कि बदल चुकी शक्ल, उनकी शक्ल बदल चुकी थी, इतने पुराने हो चुके थे। जब डलवान में साइकिल थोड़ी, यानी कि जब डलवान से उन्होंने साइकिल निकाली, तो अचानक मिर्ज़ा साहब यानी कि पेतरस साहब जब साइकिल निकालने के लिए गए, उसकी पुराने औजार जो थे उस पर सवार होते ही झुक गए या अपनी जगह से हट गए। तो अचानक हैंडल एक तरफ को मुड़ गया और गद्दी नीचे बैठ गई। पेतरस साहब जो ही साइकिल पे सवारी के लिए चढ़ गए, तो हैंडल एक तरफ मुड़ गया और उसकी सीट ने रुख मोड़ लिया किसी और तरह का, जिसकी वजह से पेतरस साहब को बैठने में तकलीफ हुई। पेतरस साहब ने साइकिल से उतरकर उसे औजार से कस कर कदरे ठीक किया। उसने एक बार फिर इस साइकिल को ठीक किया, यानी कि इन मुख्तलिफ औजारों को मिलाकर फिर ठीक किया, इसके मुख्तलिफ पार्ट्स मिलाकर फिर ठीक किया पेचकस वगैरह से, और फिर सवार हो गए। एक बार फिर सवार हो गए, लेकिन साइकिल में फिर वही ज़्यादा खराबी पैदा हो गई। अब साइकिल में इससे ज़्यादा खराबी पैदा हो गई। पेतरस साहब ने रास्ते में साइकिल एक मिस्त्री को दिखा दी, यानी कि रास्ते में उसे एक मिस्त्री मिला। बेचारे निकले शहर के लिए, काफ़ी शौक़ था सवारी का। तो साइकिल पुरानी थी जिस पे वो सवार ना हो सके। रास्ते में एक मिस्त्री था, उस मिस्त्री को दिखाया। मिस्त्री ने कहा, अगर साइकिल पूरी तरह ठीक करनी है तो 10-15 दिन लगेंगे। पेतरस ने कहा कि नहीं, सिर्फ इसका हैंडल और सीट, यानी कि गद्दी ही ठीक कर दो। अगर ये दोनों ठीक कर देंगे तो पेतरस साहब समझ रहे थे शायद थोड़े दिनों के लिए मुझे आराम या राहत मिलेगी, यानी कि कुछ दिन निकलेंगे इस साइकिल को ठीक तरह से। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, पेच कस गए। उसने क्या किया, एक बार फिर इन औजारों को मिलाया, इससे गद्दी और हैंडल फिर ढीले पड़ जाएंगे। इसने ये भी कहा, ये जो मिस्त्री था इसने कहा, एक बार फिर ये ढीले पड़ जाएंगे आपके पेच वगैरह कसने से। इसने यह भी कहा कि साइकिल मिर्ज़ा साहब की है। एक बार फिर कहा कि ये साइकिल मिर्ज़ा साहब की है, यानी कि इस पर खुद मिर्ज़ा साहब कॉलेज जाया करते थे। इसी मिस्त्री की दुकान से वो कॉलेज जाया करते थे। ये सुनकर पेतरस साहब को फिर दुख आया, यानी कि उसको दुख हुआ और फैसला किया कि वो साइकिल बेच देंगे। अब उसने तंग आकर ये कहा कि मैं साइकिल ही बेच दूंगा। आगे साइकिल वालों की एक दुकान पर पहुंच गए। पेतरस साहब साइकिल वालों की एक दुकान पर पहुंच गए। वहां साइकिल बेचनी चाहिए, लेकिन दुकान वालों ने इसकी कीमत, अब इसकी कीमत क्या उन्होंने दे दी, 3 रुपये। इसने कितने में ख़रीदा था, 40 रुपये में।
اس سے پیطرس صاحب کو مزید غصہ پہنچا، یعنی کہ اس سے پیطرس صاحب کو ایک بار پھر غصہ ہوا، دکھ ہوا، صدمہ ہوا۔ وہ غصے میں سائیکل پر سوار ہو کر تیزی سے پیڈل دینے لگی۔ وہ تیزی سے سائیکل کو چلانے لگے، کافی غصے میں تھے، چند قدم ہی گئے تھے، یعنی کہ کچھ قدم نکالے، سائیکل کا ایک پہیا الگ ہو گیا، سائیکل کا ایک ٹائر الگ ہو گیا اور وہ زمین پر گر گئے۔ انہوں نے اپنے آپ کو سنبھالا۔ پیطرس صاحب سائیکل پر سوار ہو کر ایک طرف گر گئے اور انہوں نے اپنے آپ کو سنبھالا۔ وہاں کچھ لوگ بھی جمع ہو گئے اور پیطرس صاحب پر ہنس پڑے۔ پہلے غصے میں تھے تو کچھ لوگ جمع ہو گئے اور وہ پیطرس صاحب پر ہنسنے لگے۔ آپ نے ایک ہاتھ میں ایک پہیا اور دوسرے ہاتھ میں باقی ماندہ سائیکل، اب انہوں نے ایک ہاتھ میں ایک پہیا یعنی کہ ایک ٹائر اٹھایا تھا اور دوسرے ہاتھ میں دوسرے پارٹ سائیکل کے۔ لوگ آپ پر تانے کس رہے تھے، لوگ باتیں کر رہے تھے۔ پیطرس صاحب سائیکل اٹھائے آبادی سے دور نکل گئے۔ اب پیطرس صاحب کو یعنی کہ آبادی سے تھوڑا دور نکلے، مرزا نے اندر آنے کے لیے کہا اور آپ نے پل کے اوپر کھڑے ہو کر ایک پل کے اوپر کھڑے ہو گئے اور سائیکل کو پھینک دیا اس دریا میں اور سیدھے گئے مرزا صاحب کے گھر۔ مرزا نے اندر آنے کے لیے کہا۔ پیطرس صاحب نے جواب دیا کہ میں تم جیسے خدا رسیدہ بزرگ کے گھر میں بغیر وضو کیسے میں کہ آپ جیسے پاک لوگوں کے گھر میں کیسے آ سکتا ہوں۔ یہ کہہ کر سائیکل والا اوزار اس کے حوالے کیا اور یہ کہہ کر یعنی کہ وہ پیشکش وغیرہ اس کے دیے ہوئے اوزار اس کو واپس دے دیے، یعنی کہ پیشکش اس کو واپس دے دیا، باقی اس نے پھینک دیا تھا دریا میں۔ کافی غصے میں تھے اور غصہ زیادہ آ رہا تھا اپنی اس دوستی پہ جس کا ناجائز فائدہ اٹھایا مرزا صاحب نے۔ اور ایک بار پھر کیمسٹری کی وہی کتاب گھر گئے واپس اور کیمسٹری کی وہی پرانی کتاب پھر نکالی جو انہوں نے ایف اے یعنی کہ 12th میں پڑھی تھی۔ وہ اس کتاب کا مطالعہ ایک بار پھر کرنے لگے کہ کوئی بم بنانے کا طریقہ معلوم ہو تاکہ اپنا غصہ اتار سکے۔ اب اسے غصہ تھا تو وہ اپنا غصہ اسی پہ نکال رہے تھے کہ میں کوئی بم بنانے کا طریقہ یعنی کہ میں کہیں سے بنا لوں، کہیں سے سیکھ لوں یا اپنے اندر صلاحیت پیدا کروں بم بنانے کی، تو اس کا یہ غصہ جو ہے کافی یعنی کہ ٹھنڈا ہو سکے، مرزا صاحب کا اپنا غصہ اتار سکے، یعنی کہ وہ اپنا غصہ اسی پر اتار سکے۔ وہ اس کتاب کا مطالعہ اس لیے کرنے لگے کہ کوئی بم بنانے کا طریقہ معلوم ہو جائے کہ کوئی بم بنانے کا طریقہ اور وہ اپنا غصہ اسی پہ نکال سکیں۔ تو یہ تھی کچھ پیطرس بخاری کی یعنی کہ مرحوم کی یاد میں جو انہوں نے لکھا تھا، اسی کا خلاصہ۔ تو آگے آپ کے کچھ کوسچنز وغیرہ ہے انشاءاللہ وہ بھی کر دیں گے۔ مرحوم کی یاد میں ایک مضامین تھا، پہلا پارٹ آپ نے دیکھا، آج اس کا دوسرا پارٹ تھا۔